पाकिस्तान में दाएं से आना है, बाएं से आना, ऊपर से आना है, नीचे से आना है, इकट्ठे आना है किसी के साथ। पाकिस्तान और हमारे आरएसएस के महावीर दोनों एक ही धर्म से संबंध रखते हैं। तो पैसे वापस। अफगानियों का गुरूर तबाह कर दिया है, इंडिया के सारे पालतू कुत्ते भाग निकले। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जुर्म की तफ्तीश। जब अभी हालिया दिन में जो गुज़िश्ता रात में जो पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पे जो भरपूर अटैक किया है, उनको जवाबी कार्रवाई की है और जो कंधार का इलाका, काबुल का इलाका जो था वो हिल के रह गया। पूरी काबुल नहीं बल्कि पूरी दुनिया हिल के रह गई कि पाकिस्तान आर्मी को क्या हुआ। पाकिस्तान के जो चीफ आर्मी है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, उन्होंने इस ऑपरेशन का नाम लिखा ज़रबुल हक ऑपरेशन। इसके अंदर जो कहते ख्वारजी थे अफगानी, जो क्या कहते हैं हिंदुस्तान की इमा पे आके पाकिस्तान में जो कार्रवाइयाँ कर रहे थे, उसके बरक्स जो हमारे जो आर्मी चीफ थे उनको बार बार उनको मुतला करते रहे। इंटरनेशनल जो ममालिक हैं उनको भी बताते रहे हैं कि यहाँ पे जो ख्वारजी हैं जो हिंदुस्तान के इमा पे आके पाकिस्तान में अटैक कर रहे हैं, इनको ये बाज आ जाए, लेकिन वो बाज ना आए तो आखिर पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने ज़रबुल हक ऑपरेशन लॉन्च कर दिया। जैसे ही ऑपरेशन लॉन्च किया तो कंधार, काबुल और उसके जो इर्द गिर्द के जो शहर थे वो गोले बारूद से गूंज उठे, बल्कि वहाँ पे जितने भी जो थे फौजी उनके अफ़गानिस्तान के वो चौकियाँ छोड़ छोड़ के भाग गए। क्या वाक़ई हुआ, क्यों अफ़गानिस्तान में ख्वारजी आ गए, क्यों जो अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है उनको अपने मुल्क से क्यों नहीं निकाल पाई। आए हमारे साथ जो हमारे सीनियर जो एनालिस्ट मौजूद हैं सैयद हैदर, आए उनके पास चलते हैं, उनसे जो मुकम्मल तफसील है उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जो गुज़िश्ता रात जो पाकिस्तान आर्मी ने अफ़गानिस्तान पे जो हमला किया है, जिसे हम कहते थे ये हमारा हमसाया ममालिक है, ये हमारा हमसाया ममालिक को क्या ऐसी गिद्दड़ सिंगी मिल गई है, या क्या किसी ने कहते हैं कि साथ वाले को उंगल दे देना, किसी ने इसको उंगल दे दी है, या क्या है ये अपने आपे से बाहर क्यों हो गया? अब पिछले कुछ सालों से ना 3-4 सालों से अफ़गानिस्तान से हमारे हालात जो है ना वो इसी तरह के ही चल रहे हैं। काफ़ी दहशतगर्दियाँ जो हमारे 3 सालों में हुई हैं उनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से जाके मिलता है। अब लाज़िमत हमारा हमसाया ममालिक भारत भी है और वो अफ़गानिस्तान का भी हमसाया ममालिक है। अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात आजकल भारत के साथ कुछ बेहतर हैं बानिस्बत हमारे, लेकिन हमने तो उसके भाइयों की तरह जो है ना अफ़गानिस्तान की मदद की है। जब एक कह लेंगे अमेरिका जब वहाँ पे बैठा हुआ था अफ़गानिस्तान में, तब हमारे साथ इतने बुरे हालात अफ़गानिस्तान के नहीं थे। हमने उनको जगह दी, उनको रिहाइश दी, उनको अपना मुल्क दिया। 10 से 15 लाख जो पनाह गुज़ीर थे उनको यहाँ पे पनाह दी हुई है, उनका खाना पीना रहने का बंदोबस्त किया हुआ, और वही हमारे दुश्मन बन गए ना। तो वो ये उनको जो है बेसिकली अफ़गानिस्तान में भी कुछ ऐसे ग्रोह हैं, तंजीमें बनी हुई हैं, ग्रोह कह लें, तंजीमें बनी हुई है जिनकी इंडिया के सात ताल्लुकात है, जो उनको फंडिंग कर रहे हैं, और उस फंडिंग के ऊपर ही उन्होंने इनको लालच दे के ही हमारे ख़िलाफ़ करके जो कर दिया, जो पूरे अफ़गानिस्तान की अब आवाम के लिए मुश्किलात का बाइस बन रहा है। अब देखें, सबसे पहले रात जिस तरह उन्होंने पहले किया तो कई दफ़ा हमने उनको पैगाम भेजे कि ये ना ही होना चाहिए, ये जंग ना करें, ठीक है, लेकिन वो नहीं बाज आए। फिर अटैक मजबूरन हमारी आर्मी को उन पर अटैक करना पड़ा, अपने भाइयों पे अटैक करना पड़ा। जैसे गुज़श्ता दिनों में बलूचिस्तान में क्या तो कोयटा के इलाके में जब उन्होंने कहते 2-4 बैंक जो थे वो आके लूट लिए और वहाँ पे मिसाइल मारे थे, खौफ व हरास फैलाते। कोयटा के हालात तो देखिए पहले ही बड़े वो संगीन थे। अब हमारा जो आपसे पहले 1.5 साल पहले ईरान में हुआ है, जो ईरान में पिछले साल जो जंग हुई है उसमें जितने भी वो कहने के लोग थे जो कि उनको वो दे रहे थे, क्या कहते हैं, असलत रिपोर्ट्स वगैरह, या उनके जासूस बैठे हुए थे, वो उनका ताल्लुक भी अफ़गानिस्तान से है, ठीक है ना। यानी कि इसराइल के जासूस जो बैठे हुए हैं इसराइल का भी काम कर रहे हैं। अब यानी कि इसराइल के जासूस इंडिया से ताल्लुक अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान और ईरान में
یہ کام ہو رہا تھا, ٹھیک ہے نا, وہاں سے انہوں نے کتنے ہزاروں کی تعداد میں ایرانیوں نے ان کو نکالا, جاسوسوں کو, جن کا تعلق افغانستان سے تھا, اور وہ سارے پاکستان کے راستے ہی گئے ہوں گے نا افغانستان. تو لیکن یہ ہے کہ ان کے پیچھے بیک پہ انڈیا ہے. اب دیکھیں, اب جو اسرائیل اس وقت مودی صاحب سرکار کا ہے, کل رات کے وہ اسرائیل بیٹھے ہیں, کڑیاں جڑتے جا رہی ہیں نا, وہ بیٹھے ہیں, تو یہ اٹیک ہو گیا یہاں پہ, افغانستان نے اٹیک کیا ہے, یہ وہاں سے چل رہا ہے. اب جو ہماری انڈیا کے ساتھ جب ہوئی تھی پچھلے دفعہ جنگ, لاسٹ جو جنگ ہوئی ہے, اس میں بھی افغانستان نے انڈیا کا ساتھ دیا تھا, پاکستان کا نہیں دیا تھا, ٹھیک ہے نا. اور جبکہ ہم نے, پاکستان نے جتنا افغانیوں کا خیال رکھا ہے اور جتنی ان کی مدد کی ہے, اور ہر لحاظ سے جانی مالی, آپ اپنا ملک دیا, ان کو آنے کے لیے دیا, ہر چیز دی, لیکن کچھ بھی نہیں حاصل ہوا. اور ایک تنظیم نے انڈیا کے ساتھ مل کے وہاں پہ قابض ہے, وہ اس وقت پورا ان کا ہولڈ ہے افغانستان میں, انہوں نے ان کے ساتھ کر دیا, اور انڈیا کے پیچھے بیٹھا ہوا ہے اسرائیل, ٹھیک ہے نا, اسرائیل کے پیچھے ہے امریکہ. یہ ساری ایک نیٹ ورک ہے, کڑیاں جوڑتی سے جوڑتی چلی جا رہی ہیں, اور وہ ہو رہا ہے. ایران میں اتنا بڑا مسئلے مسائل ہوئے, جنگ ہوئی, اس میں بھی یوز ہوئے افغانی, ٹھیک ہے, اور کڑیوں کے ساتھ کڑیاں جوڑتے جائیں تو وہ چلی جاتی ہیں اسرائیل اور امریکہ کی طرف. تو ابھی جو ہے جنگ جو ہے ابھی ختم نہیں ہوئی, ابھی بھی وہ جو ہمارا وہاں پہ افغانستان بارڈر پہ جو ہے, اور کئی علاقے ہم نے جو ہے نا ان کے قبضے کر لیے. دیکھیے جو چوکیاں چھوڑ کے بھاگے, وہاں پہ کیا کہتے ہیں پاکستانی پرچم ہے لہرا رہا, اور جو پاکستانی فوجی ہیں وہاں کھڑے ہو کے ان کو للکار رہے. ایسے ہی ہے نا, اب ویڈیوز چل رہی ہوں گی, یہ دیکھیں, یہ بیک گراؤنڈ میں ویڈیوز چل رہی ہیں, تو وہ اسی طرح ہی ہے نا کہ ہم کافی حد تک آگے چلے گئے ہیں, اور وہ وہاں سے چلے گئے ہیں, بھاگ گئے ہیں. کیونکہ جب جنگ دیکھیں, جذبہ جہاد کا جو مسلمانوں میں ہے وہ کسی میں بھی نہیں ہے, اس لیے لوگ ان کو افغانیوں کو یوز کر رہے ہیں, کیونکہ ان کے علاوہ کس طرح کوئی آگے ہم سے لڑ سکتا ہے. اسی طرح DGISPR جو ہے, انہوں نے بھی کیا کہتے ہیں پریس ریلیز میں کہا تھا کہ اگر ایک بار مزہ نہ کرا دیا نا تو پیسے واپس. اگر تم میں ہمت ہے تو تم نے انڈیا اور افغانستان دونوں مل کے پاکستان پہ اٹیک کرنا ہے تو تم کر لو, تم نے اس کا بھی مزہ چکھنا ہے تو چکھ لو. ہم تمہیں ایسا مزہ چکھائیں گے کہ تمہاری آنے والی 7 نسلیں بھی نہیں سوچ سکیں گے کہ پاکستان نے ان دونوں ملکوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. اور یہ ہم نے گزشتہ رات بھی دیکھا, اور اس سے پہلے جب انڈیا کا طیارہ جب اڑا تھا, اس کے بعد جب پاکستان کے طیارے جب اڑ گئے تھے تو وہ دلی بمبئی میں لرز اٹھے تھے, اور وہاں کے جو نیتا تھے وہ کہاں جا کے پھر گڑ گڑاتے رہے کہ یہ جنگ بند کرا دو, نہیں تو ہندوستان تباہ برباد ہو جائے گا. اسی طرح اگر افغانستان نے بھی اب اپنی جہریت کو ختم نہ کیا, وہاں سے جو ایسی تنظیمیں ہیں ان کو ختم نہ کیا گیا, خود آپریشن نہ کیا گیا, تو پھر حافظ صاحب تو ہیں ہی, انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر تمہارا خطہ یا تمہاری زمین پاکستان کے لیے استعمال ہوئی تو ہم پھر خود سٹرائک کریں گے. اسی طرح حافظ منیر صاحب نے جو اس آپریشن کا نام لکھا ضرب الحق آپریشن, اور اس نے ثابت کر دیا کہ اگر ہماری طرف کوئی میلی آنکھ سے دیکھے گا یا ہم پہ کوئی اٹیک کرے گا تو ہم ایک دفعہ اگر ایک پتھر مارے گا تو ہم اس کے پتھر کا جواب اینٹوں کے ساتھ دیں گے. اینٹوں کا مطلب ہے ہم گولے بارود سے دیں گے. دنیا کی سوچ بھی نہیں تھی کہ پاکستان آرمی اس طرح اٹیک کرے گی. وہاں کابل, کندھار, جو متعلقہ جو علاقے ہیں وہ سارے گولہ بارود سے گونج اٹھے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک السلام علیکم.